तो खान साहब तब्दीली के लिए आए थे, कुछ तब्दील होता हुआ आपको नजर आया? वैसे सर मुझे एक बात नहीं समझ आती, इमरान खान ने अपनी जिंदगी में जिस मंसूबे में हाथ डाला देखें वो कामयाब हुए, वर्ल्ड कप जीते, शौकत खानम बनाया, नमल कॉलेज कामयाबी से चल रहा है। सर ये जिंदगी में कामयाबियां समेटने वाला शख्स हसन निसार साहब हुकूमत में आकर कामयाब क्यों नहीं हो पा रहा? वर्ल्ड कप कहां से आ गया? दुनिया में तो क्रिकेट खेल ही नहीं जाती। सर लीडरशिप जाहिर की ना। जो मुल्क घोरों की कॉलोनी रहे अंग्रेजों की, वहां ये एक पॉपुलर गेम है। मुझे बताएं, अमेरिका में, चाइना में क्रिकेट खेली जाती है? नहीं। वर्ल्ड कप है वही। ये एक हॉस्पिटल बना लेना, ये और वो, जाहिर है ही वाज अ स्टार। और लोगों ने से चंदे चुंदे लेके दानेदारी से उसने खर्च किया, बन गया। हो भाई, मुल्क 11 बंदों की टीम और कहां 24 करोड़ 25 करोड़ ट्रैक से उतरा हुआ आदमी। वजीर आजम कहते हैं कि 2.5 साल कारकर्दगी पे उन्हें फख्र है। क्या ऐसी कारकर्दगी है हसन निसार साहब जिस पे फख्र किया जाए, या फख्र सिर्फ इस बात के ऊपर है सर कि ये गंदम? हमारी तारीख मुबालगे की है, झूठ की है। कभी आपने किसी किताब में नहीं पढ़ा होगा कि दुनिया की शुजा तरीन दलेर तरीन कौमों में से जी जापानीज शायद टॉप ऑफ द लिस्ट है। नहीं, मोड़ कोड़ के वही अपने 10-20 नाम है, उन्हीं को विरत करते रहेंगे। ये भाई, ये इस तरह के नहीं है। ये जो हकीकत पसंदी तो नहीं है, बढ़ के मारते रहो। क्या मतलब कोई ढंग की चीज, कोई शनाख्त, इस ये जिसको कहते हैं बड़े मेहमान मेहमान नवाज, तुम असराफ करने वाले लोग हो। बेटी की शादी है, तुमने 20 लाख का लहंगा, तुम्हें शर्म नहीं आई? लोगों की बच्चियां बूढ़ी हो रही हैं, तो कंपटीशन तुम पता नहीं सिग्नेचर क्या, मेकअप पे तुमने जी सर इतना, तो कोई मतलब नहीं है, कोई शर्म है, दिखावा है उसके नाम पे। ये करते हैं, वो करते हैं, वो क्या करते हैं? कैरेक्टरलेस बेसिकली। और किसी ने तामीर की कोशिश ही नहीं की। ये इनकी को कैरेक्टर बिल्डिंग। तो सर हुकूमत को भी शर्म आनी चाहिए, कहते हुए कि हमें 2.5 साल कारकर्दगी पे अपनी फख्र है। मुझे बताओ कि मस्जिदें आपकी भरी हुई हैं, जुमे को आप इबादत के नाम पे हुक्मदुली करते हो हुजूर की। उन्होंने जाने बार जिंदगी में कितनी बार कहा कि रस्ते के हकूक, निगाहें नीची रखो, रास्ता मत रोको, फलाना। ये सफ़े बिछा के सड़क रोक लेते हैं। माशाल्लाह इतने नमाजी होते हैं जी। कैरेक्टर नाम की कोई चीज सड़कों पे, मामलात में, इबादत में, क्या बात है? खुतबे सुन लो, फलाने सुन लो। अल्लाह में जहालत रूज पे इस मुल्क में, अल्लाह में गिने नहीं जाते। इट पुट्टो अल्लामा निकलता है। और मैंने लिखा है कि यार मेरा भी बड़ा दिल करता है अल्लामा बनने को, कहां से बना जाता है? इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए जी? मैं भी लिखा करूं अल्लामा हसन निसार। वो एक बुसा तरीका था। सर पे क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होती है? आपके इल्म में क्या बात आई अल्लामा बनने के लिए? आई हैव नो आइडिया। कुछ भी नहीं। हमारा एटीट्यूड पता है क्या है? जी। लड़ा दे ममोले को शाहबाज से, ये हमारे प्यारे अल्लामा इकबाल ने कहा है। और मुझे बताएं आप, ये शेरी मुबालगा है, कुछ भी नहीं है। और अल्लाह पाक ने ममोला डिजाइन किया है शाहबाज की खुराक के तौर पे। उसकी वो उसका एक निवाला है। वो लड़ा दे ममोले को, भाई कैसे लड़ा दे? ये क्या बात हुई? पूरा माइंड सेट हमारा जो है वो, उसका कोई सर पैर नहीं है। कल रात मेरे साथ को बंदा बहस कर रहा था, प्रोफेसर साहब हैं, मेरे भाइयों की तरह, नासिर खान उसका नाम, पॉलिटिकल साइंस पढ़ाते हैं, कि जी ये देखें कि वो ये जो मिडल ईस्ट है, जो मुतमव्वल मुसलमान मुल्कों ने यूं कर लिया इंफ्रास्ट्रक्चर में आस पास। मैंने कहा तेल खत्म होते 20 साल बाद गल करेंगे। फिर तेल खत्म होने के बाद ना को बड़ा साइंटिस्ट पैदा किया, ना को रियाजीदान पैदा किया, ना बड़ा शायर, ना बड़ा मुसव्विर, ना बड़ा अदीब पैदा उन्होंने कख भी नहीं किया। पैसा चुके वो एक फ्लूक लग गया है, वो भी उन्हीं की वजह से लगा है। उन्होंने बताया कीचड़ है, इसका पेट्रोल बना देंगे हम, इतने % हमारा होगा, वो ठीक है। वो अपने हुनर का ले गए, इनकी मौज लग गई। और 10-20 साल में देख लेना आप क्या कई खराबियों का आपने जिक्र किया ना, तो खान साहब तब्दीली के लिए आए थे, कुछ तब्दील होता हुआ आपको नजर आया? वैसे सर मुझे एक बात नहीं समझ आती, इमरान खान ने अपनी जिंदगी में जिस मंसूबे में हाथ डाला देखें वो कामयाब हुए, वर्ल्ड कप जीते, शौकत खानम बनाया, नमल कॉलेज कामयाबी से चल रहा है। सर ये जिंदगी में कामयाबियां समेटने वाला शख्स हसन निसार साहब हुकूमत में आकर कामयाब क्यों नहीं हो पा रहा? वर्ल्ड कप कहां से आ गया? दुनिया में तो क्रिकेट खेल ही नहीं जाती। सर लीडरशिप जाहिर की ना। जो मुल्क घोरों की कॉलोनी रहे अंग्रेजों की, वहां ये एक पॉपुलर गेम है। मुझे बताएं,
امریکہ میں چائنا میں کرکٹ کھیلی جاتی ہے نہیں. ورلڈ کپ ہے بھائی. یہ ایک ہاسپٹل بنا لینا یہ وہ ظاہر ہے ہی واز اے اسٹار. ہم لوگوں نے چندے چندے لے کے دیانتداری سے اس نے خرچ کیا, بن گیا. ہو بھائی ملک 11 بندوں کی ٹیم اور کہاں 24 کروڑ 25 کروڑ ٹریک سے اترا ہوا آدمی, قرضوں میں دھسا ہوا ملک. جی. It is absolutely a different challenge. تو اس کو تو پلیز آپ کمپیئر نہ کریں, یہ کوئی نمل ہے. اس ملک کو گورن کرنے کا جو چیلنج ہے وہ تو اربوں گنا زیادہ بڑا چیلنج ہے. وہ کہتے ہیں میں نے کامیابی سے ٹیم چلائی. سر یہ 2.5 سال میں مہنگائی کیوں نہیں ختم کر سکے؟ آپ خود دیکھیں جب وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ٹیکس نہیں لگیں گے تو آپ بھی سوچنے پہ مجبور ہو جاتے ہیں نا. آپ نے بھی لکھا کہ اس کا مطلب ٹیکس لگیں گے. تو سر یہ بے یقینی کی کیفیت کیوں ہے؟ 2.5 سال میں یہ چینی کی قیمت کو کنٹرول نہیں کر سکے سر. وہ کہتے ہیں مہنگائی کا ڈائریکٹ میں نوٹس لے رہا ہوں اتنی بڑھتی جا رہی ہے, الٹا اثر ہو رہا ہے. انگریزی کا ایکسپریشن ہے بڑا دلچسپ کہ وہ ہیڈ لیس چکن. جی. ایک مرغے کی تیز دھار چھری سے گردن کاٹ دیں تو وہ پھر ظاہر ہے وہ کلولس سا ہو کے ادھر ادھر ٹکرے مارے گا. ٹکرے ماریں چونکہ ہوم ورک کوئی نہیں تھا. اور میری اپنی حماقت ہے, میں اپنا اعتراف, میری اپنی جہالت ہے. میں یہ اسیوم کر رہا تھا کہ ان کے کوئی, چونکہ ویسٹ میں تو آپ کو بھی پتا ہے مجھے بھی پتا ہے, سب سے زیادہ اگر کوئی پاپولر غیر ملکی جو باہر پاکستانی ہیں وہ پی ٹی آئی تھی. تو میرا خیال تھا کہ بہت سارے لوگوں کو میں نے ارد گرد دیکھا بھی عمران کے کہ یہ جو ٹیکنوکریٹس ہیں, جو اسپیشلسٹ ہیں, یہ اپنے اپنے شعبوں میں, کوئی ایگریکلچر میں, کوئی انڈسٹری میں, انجینئرنگ گوڈز کیسے بنے گی تو فلانا کیسے ہوئے. تو مجھے تو جب یہ آیا تو مجھے پتہ لگا تو کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو واک کرتے کرتے ہم ہی ایک پارک میں گھس گئے. وہ میرے لیے جب میں نے ریئیکٹ کیا تھا تو آئی واز ہرٹ. جی. جن کے لیے آپ نے 22-24 سال انگلیاں گھسائی ہوں, بندہ ایسے تو نہیں کہ سال کے اندر ہی. پھر اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو چیک کیا. مجھے میرے کچھ دوستوں نے کہا کہ اس کا اگر کوئی ماڑا موٹا فائدہ ہوگا تو وہ اور لوگوں کو ہوگا, اس لیے ابھی ذرا. جی سر ایک وجہ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا ہوم ورک نہیں, دوسرا کیا وجہ ترجیحات ہو سکتی ہے؟ آپ کو نہیں لگتا سر تحریک انصاف نے جو منشور دیا تھا اس سے تو لگتا ہے کہ غلاف میں لپیٹ کے رکھ دیا ہے. اب جو پروجیکٹس لگا رہے ہیں اس میں زیادہ تر تو ان کے منشور کا حصہ نہیں ہے. حسن نثار صاحب, سر اگر وزیر اعظم عمران خان الیکشن سے پہلے لوگوں کو بتاتے میں نے لنگر خانے کھولنے ہیں, میں نے پناہ گاہیں بنانی ہیں, سر ان کو ووٹ ملتا؟ کوئی سفید پوش جائے گا وہاں پہ, کوئی خوددار آدمی جائے گا سر ان لنگر خانوں کے اندر؟ پھر کہتے ہیں مغرب کو مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا. سر مغرب میں ایسی ایگزامپل ملتی ہے ہمیں ایسے پروجیکٹس کی؟ یہ اس طرح کے دعوے نہیں کرنے چاہیے. مجھے لائل پور سے آئی واز اے ٹین ایجر جب میں یونیورسٹی آیا ایز این انڈر گریجویٹ. جی. مجھے 40 سال ہو گئے ہیں اس شہر میں رہتے ہوئے. میں تو لاہور کو نہیں جانتا. میں آپ کو دیانتداری سے بتا رہا ہوں, کوئی ایگزیجریشن نہیں. لاہور یہ تھوڑی ہے جہاں میں بیٹھا ہوں. ڈیفینس ہو گیا, گلبرگ ہو گیا, جی, یہ اس طرح کی جو بستیاں ہیں ساری, یہ نہر پہ جتنی آج آبادی, یہ لاہور ہے. یہ لاہور کے بڑے ہوئے ناخن ہیں, یہ لاہور نہیں ہے. لاہور اگر کوئی بندہ کلیم کرتا ہے کہ میں لاہور کو جانتا ہوں تو بیسیکلی اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اندرون شہر ورلڈ سٹی کے کلچر کو جانتا ہے, جو کہ میں نہیں جانتا. میں زندگی میں زیادہ سے زیادہ 8 بار گیا ہوں گا, 7 بار گیا ہوں گا وہاں. وہ کہیں رہنے سے آپ اس کو سمجھ نہیں جاتے. میں تو یہ بات اپنا سندھ کے بارے میں نہیں کر سکتا, میں پاکستانی ہوں جی, بتھیلی ٹریولنگ بھی کی ہے. تو اس طرح کے دعوے بس بات برائے بات ہوتی ہے کہ جی میں ویسٹ کو مجھ سے زیادہ. کون بھائی؟ نہیں, وہاں لنگر خانے ہوتے ہیں سر. آپ کے اندر کچھ چیزیں اتنی گہری اتر گئی ہوتی. آپ بنو امیہ کی تاریخ اٹھا کے دیکھو جی, یہ دمشق وغیرہ میں ادھر ادھر یہ پناہ گاہیں اور لنگر خانے کسی نے ادھر سے اٹھا کے بتا دیا ہوگا, وہ شروع ہو گئے. یہ امیاٹس کے زمانے میں تھا. یہ دنیا کدھر